मैं अपनी बेटी नूरी को पूरे घर में ढूंढ रही थी, मगर वो मुझे कहीं भी दिखाई ना दी। मैंने घर का एक एक कोना छान मारा, ऊपर छत के कमरों में भी देखाई, ना जाने वो कहाँ चली गई थी। मैं परेशानी से इधर उधर टहल रही थी। उसको गायब हुए आधा घंटा गुजर चुका था, मगर वो मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रही थी। बिलाखिर मैंने अपनी चप्पल पहनी और चादर ओढ़कर घर से बाहर निकल आई, ताकि उसको ढूंढ कर ला सकूं। अभी मैं घर से बाहर ही निकली थी कि मुझे नूरी लड़खड़ाती हुई आती दिखाई दी। मैंने आगे बढ़कर फौरन ही उसको पकड़ लिया। तू कहाँ चली गई थी? मैंने उससे पूछा, तो वो मुझे इशारे से न जाने क्या समझाने लगी। परेशानी के आलम में मेरे पल्ले उसकी एक बात ना पड़ी। अच्छा चल अंदर चल। मैं उसे बाजू से पकड़कर अंदर ले आई। उसके पाँव के अंगूठे से खून रिस रहा था। ये पाँव पर क्या हुआ? मैंने परेशानी से उसके पाँव की जानिब इशारा करके पूछा। वो फिर से ना जाने मुंह से आवाजें निकालकर क्या समझाने की कोशिश करने लगी। मैंने अंदर लाकर जल्दी से उसके पाँव के अंगूठे से रिश्ते खून पर पानी डाला और अपने दुपट्टे के पल्लू से कपड़ा फाड़कर उसके पाँव पर पट्टी बांधी। उसका खून आना फौरन बंद हो गया। मैंने उसके चेहरे की जानिब देखा। सारा चेहरा और कपड़े मिट्टी से अटे हुए थे। शायद वो कहीं गिर पड़ी थी, जिसकी वजह से उसके पाँव में चोट आई और उसके चेहरे और कपड़ों पर मिट्टी लग गई थी। मैंने जल्दी से उसका मुंह हाथ धुलाया और उसको अंदर कमरे में ले जाकर पूरी रफ्तार से पंखा चला दिया, क्योंकि वो पसीने से शराबूर थी। उसने इशारे से मुझे बताया कि उसे भूख लगी है, तो मैं उसका खाना लेने चल दी। मेरा नाम शबनम था। मेरी एक ही बेटी नूरी थी, जो गूंगी बहरी थी। वो बचपन से ही बेइंतहा खूबसूरत थी। मुझे अक्सर उसे देखकर अफसोस होता, तो मैं खुदा से शिकवा करने लग जाती कि वो मुझे सेहतमंद औलाद अता कर देता। मैंने खुदा से बेहद दुआएं मांगी कि नूरी बोलने और सुनने लगे, मगर मेरी कोई दुआ कबूल ना हुई। नूरी के बाप की मौत के बाद से मैंने उसे अकेले पाला था। मैंने नूरी के बाप से मोहब्बत की शादी की थी। मुझे नहीं मालूम था कि इस मोहब्बत का अंजाम इस कदर भयानक होगा। हालांकि अम्मा अब्बा ने मुझे उस आदमी पर एतबार करने से मना किया था, मगर मैं ही मोहब्बत में अंधी हो गई थी। मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी, लिहाजा मेरे माँ बाप ने मुझे बहुत लाड प्यार से पाला था। मेरे बड़े होते ही मेरे खानदान से रिश्ते आना शुरू हो गए थे। अम्मा अब्बा चाहते थे कि वो खानदान में ही मेरी शादी करें, मगर मुझे मेरी सहेली नुसरत का भाई भाग गया था। नुसरत मेरी स्कूल की सहेली थी। मेरा उसके घर बहुत आना जाना था। उसका घर हमारे घर से कुछ फासले पर था, मगर मैं तकरीबन रोजाना ही उसके घर चली जाती। अम्मा भी जानती थी कि नुसरत मेरी वाहिद सहेली है, लिहाजा अम्मा भी मुझे मना ना करती। कभी तो अब्बा मुझे अपनी साइकिल पर बिठाकर छोड़ आता और कभी मैं अकेली पैदल ही चली जाया करती। मेरी सहेली नुसरत का भाई जमील अक्सर मेरे इर्द गिर्द मंडलाता रहता। मैं इतनी छोटी थी कि मुझे अंदाजा ना था कि उसके हमारे इर्द गिर्द रहने की वजह मैं थी। वो नुसरत से बात करता, मगर उसकी नजर मुझ पर ही जमी रहती। कुछ अरसे में मुझे एहसास हो गया था कि जमील मुझे पसंद करता है। जमील को देखकर मैं शर्म महसूस करती, तो वो मुस्कुरा देता। रफ्ता रफ्ता उसने मुझसे बातचीत शुरू की। मुझे पहले ही उसकी पसंदीदगी का एहसास हो चुका था, लिहाजा उसको अपनी मोहब्बत का इजहार करने में कोई खास देर ना लगी। मुझे भी वो अच्छा लगने लगा था, लिहाजा मैंने उसकी मोहब्बत का जवाब मिस्बत तरीके से दिया। हमारे रिश्ते से सिर्फ नुसरत ही खुश थी, क्योंकि मैं ब्याह कर दूर जाने की बजाय हर वक्त उसके घर रह सकती थी। जमील चूंकि मुझसे कई साल बड़ा था, लिहाजा वो अपना काम धंधा करता था। उसने अपने माँ बाप को मेरे रिश्ते के लिए भेज दिया। मेरे और भी कई रिश्ते थे, लिहाजा अम्मा अब्बा सोचो विचार में मुब्तला थे। हम खाते पीते लोग थे। अब्बा अम्मा यही चाहते थे कि वो मेरी शादी ताया जी के घर करें, क्योंकि उनकी भी कुछ जमीन थी जिस पर वो खेती बाड़ी करते, जबकि दिलशाद उनका इकलौता बेटा था। जमील के हालात हमारे हालात से काफी मुख्तलिफ थे। अम्मा को मालूम हो गया था कि मेरी दिलचस्पी जमील में है। अम्मा ने मुझे काफी समझाया, मगर मेरी आंखों पर पट्टी बंधी थी। मैंने अम्मा से साफ साफ कह दिया कि मैं जमील के अलावा किसी और से शादी नहीं करूंगी। अम्मा भी मेरी बेबाकी पर हैरान थी, मगर मुझे कोई शर्मो हया ना थी। अम्मा का कहना था कि उसे मुझे पहले ही नुसरत के घर जाने की इजाजत नहीं देनी चाहिए थी। अगर अम्मा मुझ पर पहले ही रोक टोक रखती तो शायद ये नौबत ना आती, मगर अब तो जो होना था वो हो चुका था।
میں نے اپنے منہ سے جمیل کا نام لے لیا تھا۔ اب میرے ماں باپ کے لیے بھی یہی بہتر تھا کہ وہ جمیل کا رشتہ قبول کر لیں، لہٰذا اماں ابا نے جمیل کے ماں باپ کو ہاں کہہ دی۔ میں 19 سال کی تھی کہ اماں نے مجھے جمیل کے ساتھ رخصت کر دیا۔ جمیل کا ساتھ پا کر میں ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ میں نے جس کی خواہش کی وہ مجھے مل گیا تھا۔ میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، مگر میری یہ خوشی عارضی ثابت ہوئی۔ جمیل کا کام نہ چلتا تھا اور نہ ہی وہ محنت کا عادی تھا۔ اس کی ماں روایتی ساز ثابت ہوئی جو چند دنوں میں ہی میرے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ سب سے زیادہ دکھی تو میں اپنی بچپن کی سہیلی نصرت کے بدلنے پر تھی۔ وہ بھی اپنی ماں کی طرح مجھ سے کھچی کھچی رہنے لگی۔ میں ان سب کے رویے دیکھ کر بہت دل برداشتہ تھی۔ مجھے امید نہ تھی کہ یہ سب لوگ اتنی جلدی بدل جائیں گے۔ جمیل کا رویہ بھی اپنے گھر والوں سے مختلف نہ تھا۔ وہ مجھے اماں ابا سے پیسے مانگنے پر مجبور کرتا اور نہ مانگنے پر مار پیٹ شروع کر دیتا۔ اس کے ابا سعودی عرب میں نوکری کرتے مگر وہ وہاں سے کوئی پیسہ نہ بھجواتے۔ جمیل کا کہنا تھا کہ تمہارے ماں باپ کے پاس جو کچھ ہے سب کچھ تمہارا ہی تو ہے، لہٰذا ان سے اپنا حصہ لے کر آؤ۔ ابا کی کچھ زمین تھی جس کا سالانہ ٹھیکہ آتا، اس پیسے کو جوڑ کر ابا نے 1-2 دکانیں خرید رکھی تھی۔ مجھے اماں ابا سے پیسے مانگنا مناسب نہ لگتا، میں کم میں گزارا کرنے پر راضی تھی، مگر اپنے ماں باپ سے پیسے لینے کو تیار نہ تھی۔ جمیل چاہتا تھا کہ میں اپنے ماں باپ سے اپنا حصہ وصول کر لوں، بھلا ان کے ہوتے ہوئے ان کی چیزوں پر میرا کیا حق بنتا تھا۔ اللہ نے مجھے ایک بیٹی سے نوازا تھا۔ جمیل اپنی بیٹی کے پیدائش کے بعد بھی نہ بدلا اور اس نے مجھے اس گھر سے نکال دیا جب نوری صرف 2 ماہ کی تھی۔ میں نے کبھی بھی جمیل کی کوئی بات اماں ابا کو نہ بتائی تھی، اس لیے وہ حیران تھے۔ اماں ابا نے کئی بار صلح صفائی کروانے کی کوشش کی تو جمیل نے اپنا مطالبہ اماں ابا کے سامنے رکھ دیا۔ وہ جمیل کا مطالبہ اور اس کی لالچ کے بارے میں جان کر سخت حیران تھے۔ اماں ابا ہر صورت میرا گھر بسانا چاہتے تھے، لہٰذا وہ جمیل کا مطالبہ بھی پورا کرنے کو تیار تھے، مگر اس بات کی کوئی گارنٹی نہ تھی کہ وہ اماں ابا کی تھوڑی بہت زمین و جائیداد کھانے کے بعد بھی مجھے رکھے گا کہ نہیں، کیونکہ اتنا تو میں بھی سمجھ گئی تھی کہ اسے صرف پیسوں اور چیزوں کا ہی لالچ تھا اور شاید اسی لیے اس نے مجھ سے شادی کی تھی۔ اگر اماں ابا اسے یہ سب دے بھی دیتے تو یہ سب ہڑپ کرنے کے بعد بھی مجھے گھر سے نکال دیتا، کیونکہ وہ ویسے ہی کام کاج اور محنت کا عادی نہ تھا۔ اس نے اماں ابا کا محنت سے بنایا گیا سرمایہ مٹی میں رولنے میں ذرا سی بھی دیر نہ لگانی تھی، لہٰذا میں نے ابا کو صاف صاف منع کر دیا کہ اس کا مطالبہ پورا کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اس نے صرف مجھے پیسوں کے معاملے میں ہی تنگی نہ دی تھی بلکہ وہ دوسرے معاملات میں بھی بہت چھوٹے دل کا مالک تھا۔ وہ اپنی ماں کی بات سنتا اور اسی کے اشاروں پر ناچتا تھا، جبکہ میرے ساتھ اس نے ایک دن بھی اچھا سلوک نہ کیا تھا۔ وہ شادی کے کچھ دن بعد ہی اپنی ماں کی طرح میرے خلاف تھا، لہٰذا میں نہیں چاہتی تھی کہ ابا کی محنت سے کمایا اور بنایا ہوا پیسہ ایسے ہی برباد ہو جائے، مگر اماں ابا میری کہاں سننے والے تھے۔ وہ تو بس میرا بسا ہوا گھر دیکھنا چاہتے تھے۔ ابا کے مطابق یہ سب کچھ میرا ہی تو تھا، تو پھر وہ اس سب کی خاطر میرا گھر کیوں کر برباد کرتے۔ لہٰذا انہوں نے جمیل کا مطالبہ مان لیا اور مجھے ایک بار پھر جمیل کے گھر بھیج دیا گیا۔ جمیل پیسہ ملنے کے بعد بالکل ہی بدل گیا تھا۔ اس کا رویہ میرے ساتھ کافی بہتر ہو گیا تھا، لیکن میرے دل میں جمیل کے خلاف گرہ پڑ چکی تھی۔ اس کا مطلب صاف ظاہر تھا کہ اسے مجھ سے زیادہ پیسوں سے پیار تھا، مگر میں بھی کیا کرتی، مجھے اپنا گھر تو بسانا ہی تھا۔ وہ نوری کا باپ تھا اور وہ نوری سے بھی پیار کیا کرتا۔ جمیل کے ابا پاکستان لوٹ آئے تو سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ وہ باہر سے اچھا خاصا روپیہ کما کر لائے تھے، جس سے انہوں نے کاروبار شروع کیا اور جمیل کو بھی اپنے ساتھ کاروبار میں لگا لیا۔ جمیل کا رویہ میرے اور نوری کے ساتھ کافی بہتر ہو گیا، مگر شاید میری قسمت میں خوشی لکھی ہی نہیں تھی۔ ایک دن کام پر سے آتے ہوئے جمیل اور اس کے باپ دونوں سڑک کے حادثے کا شکار ہو گئے۔ جمیل موقع پر ہی دم توڑ گیا، جبکہ اس کے ابا شدید زخمی ہوئے۔ ان کی جان تو بچ گئی، مگر انہیں کافی چوٹیں آئی تھیں۔ کچھ عرصے کے لیے وہ بالکل ہی بستر پر آ گئے تھے۔ میری ساس نے ایک بار پھر مجھے گھر سے نکال دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ سب میری وجہ سے ہوا،
क्योंकि मैं मनहूस थी। वो पैसा जो अम्मा अब्बा ने जमील के नाम किया था वो भी हाथ से गया और मैं फिर से अम्मा अब्बा के सहारे आ बैठी। नूरी कुछ बड़ी हुई तो मुझे एहसास हुआ कि वो अभी तक कुव्वते गवाही से महरूम थी। वो ना तो मेरी किसी बात का कोई तासुर देती और ना ही खुद बोलती थी। मैंने उसे डॉक्टर को चेक करवाया तो उन्होंने मुझे बताया कि नूरी ना सिर्फ बोलने की कुव्वत से महरूम थी बल्कि वो कुव्वते समात से भी महरूम थी। मुझ पर ये खबर बिजली बनकर गिरी थी, मगर मैं क्या करती। मुझे नूरी हर हाल में प्यारी थी। वो वैसे तो बड़ी होशियार बच्ची थी। अम्मा अब्बा ने नूरी के प्यार में कोई कमी न रखी थी और जिस तरह उन्होंने मुझे लाड प्यार से पाला था नूरी को भी ऐसे पालने लगे। नूरी अपने ददियाल जाती रहती। कुछ सालों बाद उसके दादा की सेहत में बेहतरी आई तो वो अक्सर उसे आकर ले जाते। अब्बा अचानक दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए थे। मुझे और अम्मा दोनों को ही अब्बा की मौत का बहुत दुख था। अब्बा के बाद मुझे अम्मा का बहुत बड़ा सहारा था, मगर गुजरते सालों में अम्मा की तबीयत भी काफी गिर गई थी और अम्मा बिल्कुल ही चारपाई पर लग गई। मैं दिन रात अम्मा की खिदमत में जुटी रहती। नूरी को मैंने खास बच्चों के स्कूल में दाखिल करवा दिया था। वो भी अपनी पढ़ाई में लग गई। नूरी 19 बरस की हो गई थी। वो बड़ी खूबसूरत थी और अपनी उम्र से बड़ी दिखाई देती। उसको देखकर लगता नहीं था कि वो बोलने के काबिल ना थी। अम्मा और अपने दादा की मौत के बाद से वो घर में बोर हो जाती तो बाहर निकल जाती। मोहल्ले में ही एक दो लड़कियों से उसकी दोस्ती थी। मैं उसे बाहर जाने से मना करती क्योंकि मैं जानती थी कि बाहर की दुनिया नूरी जैसी मासूम और भोली भाली लड़कियों के लिए बहुत खतरनाक है। मैं नहीं चाहती थी कि वो किसी इंसान की हवस का शिकार बने। एक दिन नूरी ऐसे ही घर से गायब हो गई। मैं उसके लिए बेहद परेशान थी। मैं उसे ढूंढने बाहर निकली तो वो मुझे जल्दी दिखाई दे गई। उसका सांस फूला हुआ था जैसे वो भागकर आई हो। मैं उसे फौरन ही घर ले आई। वो मुझे कुछ बताने की कोशिश तो कर रही थी, मगर मैं समझ ना सकी कि वो क्या कहना चाहती थी। नूरी की तबीयत काफी खराब रहने लगी थी। उसका पेट अक्सर खराब रहता और वो उल्टियों पर उल्टियां करती। मैं उसका देसी इलाज कर रही थी, मगर उसे कोई खातिर खवा अफाका ना हुआ था। नूरी का पेट फूलता जा रहा था। मैं हैरान थी कि उसे क्या हो गया है। मैं उन दिनों हज पर जाने की तैयारियों में लगी हुई थी। एक दिन मैं अपने कामों से वक्त निकालकर नूरी को डॉक्टर को दिखाने ले गई, मगर डॉक्टर की बात सुनकर मुझ पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़े। नूरी हामला थी। ऐसा कैसे मुमकिन था? वो तो अभी गैर शादीशुदा थी, जबकि वो घर से भी ज्यादा देर गायब ना रहती थी। वो कुछ अरसे के लिए ही, एक बार कुछ देर के लिए ही घर से गायब हुई थी। इतनी देर में कोई उसके साथ इस तरह का काम कैसे कर सकता था? मुझ पर सदियों का पहाड़ टूट पड़ा था। मैं बोलने से भी कासिर थी। नूरी भी हैरत से मेरे चेहरे की तरफ देख रही थी। वो इतनी समझदार तो थी कि मेरे चेहरे से परेशानी भांप ले। वो मुझसे इशारे से पूछने लग गई कि ऐसा क्या हुआ है, मगर मैंने उसे टाल दिया और उसका हाथ पकड़कर घर ले आई। मैंने डॉक्टर की बताई हिदायत पर अमल करना शुरू कर दिया था। अब इस कदर देर हो चुकी थी कि डॉक्टर के मुताबिक कुछ नहीं हो सकता था। नूरी को ये बच्चा पैदा करना था। मेरा दिल बेहद परेशान था। मैं दुनिया वालों को क्या मुंह दिखाऊंगी? मैं अपनी बच्चे की हिफाजत नहीं कर सकी। मेरा सदमा किसी तौर कम ना हो रहा था। मुझे उस शख्स पर भी बहुत गुस्सा था जिसने नूरी के साथ ये सब किया था। एक गूंगी बहरी बच्ची को अपना शिकार बनाते हुए उसे शर्म नहीं आई थी। अगर नूरी का मुलजिम मेरे सामने आ जाता तो मैं उसको जान से मार देती। मैंने नूरी से पूछने की भी कोशिश की कि उसके साथ क्या कुछ हुआ। वो हमेशा ही अपने दादाजी की तस्वीर की तरफ इशारा करती तो मैं कुछ समझ ना पाती। मैं नूरी को लेकर हज पर चली गई। वहां मैं दुआ गो थी कि इसका मुजरिम पकड़ा जाए। मैं रह रहकर अपनी बच्ची की सेहत और सलामती की दुआ मांगती। एक दिन मैं अपने होटल में मौजूद थी। मेरी कुछ देर को आंख लग गई। थोड़ी देर में मेरी आंख खुली तो मैं नूरी को कमरे में ना पाकर परेशान हो गई। मैंने इधर उधर नूरी की तलाश में नजरें दौड़ाई, मगर वो मुझे कहीं दिखाई ना दी। तो मैं कमरे से बाहर निकल आई। ना जाने नूरी कहाँ चली गई थी। उसे तो यहाँ का रास्ता भी नहीं मालूम था। मैं घबराई हुई बाहर निकली तो होटल से बाहर मुझे नूरी एक लड़के के साथ खड़ी दिखाई दे गई। मैं हैरान होती उनके करीब गई तो नूरी मुझे देखकर डर गई। उसके चेहरे का रंग उड़ गया, जबकि वो लड़का भी घबरा गया था।
اس سے پہلے کہ وہ لڑکا بھاگتا میں نے بھاگ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ تم کون ہو اور نوری کے ساتھ کیا کر رہی ہو؟ میں نے اس سے پوچھا تو اس نے کوئی جواب نہ دیا بلکہ نوری کی طرف دیکھنے لگا۔ ان دونوں کے دیکھنے سے صاف لگ رہا تھا کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو کافی عرصے سے جانتے تھے۔ میں نے نوری سے بھی اس کے بارے میں پوچھا مگر وہ بھی نظریں چرا گئی۔ مجھے دونوں پر غصہ آ گیا تھا۔ اتنا تو میں سمجھ گئی تھی کہ نوری مجھ سے کچھ چھپا رہی تھی۔ آخر تم کون ہو؟ اب کہ میں نے ذرا چیخ کر پوچھا تھا۔ یہ نوری کا شوہر ہے۔ مجھے اپنے پیچھے نسوانی آواز سنائی دی تو میں نے حیران ہوتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھا اور اپنے سامنے نصرت کو کھڑے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ میں نے اس کے الفاظ پر غور کیا تو میری حیرت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ نوری کا شوہر؟ ہاں، یہ میرا بیٹا ہے اور یہ نوری کا شوہر ہے۔ میں نے پلٹ کر نوری اور اسد کی جانب دیکھا۔ ان دونوں کے معصوم چہروں پر پریشانی تھی۔ مگر یہ نوری کا شوہر کیسے ہو سکتا ہے؟ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ نصرت، تمہارا دماغ تو ٹھکانے پر ہے؟ میں نے غصے سے پوچھا تو وہ بڑے سکون سے بولی، میں یہاں ایسی مقدس جگہ پر تم سے جھوٹ بولوں گی؟ بھلا ابا جی نے اپنی زندگی میں ہی نوری کا نکاح اسد سے کر دیا تھا۔ وہ نوری کے دادا تھے، ان کا نوری پر حق بنتا تھا۔ نصرت نے انکشاف کیا تو میں سناٹے میں گئی تھی۔ اگر ان کا حق تمہیں یاد ہے تو کیا نوری کی سکی ماں کا حق یاد نہیں؟ میں نوری کی ماں ہوں۔ میری غیر موجودگی میں نوری کا نکاح کسی کے ساتھ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ نوری کا ہی فیصلہ تھا کہ تمہیں نہ بتایا جائے کیونکہ اسے لگتا تھا کہ تم اس رشتے کے لیے کبھی نہیں مانو گی۔ اس نے ایک اور انکشاف کیا تو میں نے حیرت سے نوری کی جانب دیکھا۔ وہ نظریں چرا گئی تھی۔ اس کا مطلب صاف تھا کہ نصرت سچ بول رہی تھی۔ دراصل ابا جی کو نوری کی بہت فکر تھی۔ وہ ہمارے اکلوتے مرحوم بھائی کی نشانی ہے، جبکہ وہ بولنے اور سننے کی صلاحیت سے محروم ہے۔ لہٰذا ابا جی چاہتے تھے کہ اپنی زندگی میں ہی اس کو اپنے گھر کا کر دیں۔ نوری اور اسد بھی ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے تھے۔ ابا جی کے لیے اس سے بڑی خوشی کی بات کیا ہوتی کہ ان کے پوتے کی شادی ان کے نواسے سے ہی ہو جائے۔ وہ یہ بھی جانتے تھے کہ تم میرے بیٹے کے ساتھ نوری کی شادی کے لیے کبھی نہیں مانو گی، اس لیے انہوں نے تمہیں بتائے بغیر ہی نوری کا نکاح کر دیا تھا۔ انہوں نے سوچا تھا کہ مناسب حالات دیکھ کر تمہیں خود ہی اس بارے میں بتا دیں گے، مگر وقت نے انہیں مہلت نہ دی اور یہ بات چھپی رہ گئی۔ میری تو ہمت نہ تھی کہ میں تمہیں سچ بتاؤں، کیونکہ بھائی کی موت کے بعد ہم نے تمہارے ساتھ کبھی اچھا سلوک نہیں کیا اور نوری کو بھی تمہارے ساتھ گھر سے نکلنا پڑا تھا۔ اماں کی زیادتیاں مجھے اچھی طرح یاد ہیں جو انہوں نے تمہارے ساتھ کی تھی۔ میں بھی اس وقت اماں کے ساتھ ہی شامل تھی، مگر گزرتے وقت کے ساتھ مجھے اچھی طرح احساس ہو گیا تھا کہ ہم نے تمہارے اور نوری کے ساتھ غلط کیا۔ میں جانتی تھی کہ تم اپنے دل میں ہمارے خلاف غصہ رکھتی ہو، اس لیے میں نے بھی تم سے ملاقات نہ کی اور تمہیں سچ نہ بتا سکی، مگر میں دل سے خوش تھی کہ میرے بھائی کی نشانی میرے گھر کی بہو بنی تھی۔ میرا بیٹا اسد ایک اچھی کمپنی میں ملازمت کرتا ہے اور نوری کو بہت خوش رکھے گا۔ دراصل یہ نکاح بھی نوری کی مرضی سے ہی ہوا تھا۔ ابا نے نوری سے پوچھا تھا کہ کیا وہ اسد سے نکاح کرنے کے لیے راضی ہیں، تو نوری نے اپنی خوشی سے اقرار کیا تھا۔ نوری ابا جی کے بہت قریب تھی۔ وہ اکثر اپنے راز و نیاز ابا جی سے ہی کیا کرتی تھی۔ اس کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہ ہوا تھا۔ میں نے یہ کام بھی نوری پر چھوڑا تھا کہ وہ جب چاہے خود ہی اپنی ماں کو اپنے نکاح کے متعلق بتا دے، جبکہ میں نے 1 سال پہلے ہی باقاعدہ طور پر نوری کو اسد کے حوالے کر دیا تھا۔ میں جانتی ہوں کہ میں نے یہ سب کچھ تم سے چھپا کر کیا، مگر میرے پاس کوئی اور چارہ نہ تھا۔ دراصل اسد بھی بولنے اور سننے کی قوت سے محروم ہے، اس لیے بھی ہم سب نے تم سے سچ چھپایا تھا، کیونکہ تم یقیناً یہی چاہتی ہوگی کہ تمہاری نوری کی شادی ایک نارمل انسان سے ہو جس میں کوئی جسمانی عیب نہ ہو۔ نصرت کے انکشاف پر میں منہ کھولے حیرت سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ وہ سچ کہہ رہی تھی۔ میں نے کبھی نوری کی شادی اس کے جیسے گونگے بہرے لڑکے سے کرنے کے بارے میں سوچا نہیں تھا۔ میں کبھی پلٹ کر نوری اور اسد پر بھی ایک نظر ڈال لیتی تھی، تبھی وہ اپنے دادا کی تصویر کی طرف اشارہ کرتی تھی، کیونکہ انہوں نے ہی نوری کا نکاح کروایا تھا۔ اس کے دادا اگر مجھ سے نوری کے رشتے کے بارے میں بات کرتے تو میں بھی منع نہ کرتی، مگر انہوں نے اپنے حق کو استعمال کرتے ہوئے مجھ سے بغیر پوچھے نکاح کر دیا تھا۔ میں ایسے کسی نکاح کو نہیں مانتی۔ میں پھٹ پڑی تھی، اور تمہیں نوری کے ساتھ یہ ظلم کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔
तुम उसकी फुफ्फी हो। मैंने नुसरत को खूब लताड़ा था। मैंने फुप्पो होने का हक इस्तेमाल किया है, और वैसे भी इसमें जुल्म की क्या बात है। नूरी को ब्याह करके कहीं न कहीं तो रुखसत होना है, तो फिर अपनों में क्यों नहीं। असद दिल से नूरी की इज्जत और कदर करता है। हाँ, वैसी ही कदर जैसे तुम्हारे भाई और तुम लोगों ने मेरी की थी। मेरे दिल में फौरन ख्याल आया तो मैं कह उठी थी। नुसरत एक लम्हे को चुप हो गई थी। हमें अपने रवैये का एहसास है और हमने इसी तलखे की तलाफी की कोशिश की है। वो शर्मिंदगी से बोली थी। वो अच्छी तरह जानती थी कि मैं उनके रवैये बिल्कुल नहीं भूली थी। मुझे हकीकत जानकर बहुत दुख हुआ था, मगर एक तरफ ये इत्मीनान था कि नूरी नाजायज बच्चा पैदा करने नहीं जा रही थी, बल्कि वो उसका और असद का बच्चा था। मगर मैं नूरी से नाराज थी, क्योंकि अगर वो चाहती तो मुझे सच बता सकती थी, मगर उसने ऐसा नहीं किया, बल्कि मुझे बेखबर रखा। मैं उन सब से मुंह मोड़कर अपने कमरे की जानिब चल दी। नूरी भी मेरे पीछे चली आई थी, मगर नूरी को मुझसे बात करने का कोई मौका ना मिला और उसके पेट में शदीद दर्द उठा। वो दर्द से दोहरी हो गई। उसकी हालत देखकर मेरे तो हाथ पांव फूल गए थे। वहां मौजूद अरबी उसे लेकर अस्पताल की जानिब दौड़े। मुझे तो ना यहाँ के रास्ते आते थे और ना ही उनकी जुबान, लिहाजा मैं उनके इशारों पर उनके पीछे दौड़ती रही। मैंने नुसरत की तलाश में इधर उधर नजरें दौड़ाई, मगर शायद वो दोनों माँ बेटा अपने कमरे में जा चुके थे और मुझे नहीं मालूम था कि उनका कौन सा कमरा था। डॉक्टर ने फौरन ही नूरी को दाखिल कर लिया। मैं अस्पताल में बड़ी ही बेचैनी से टहल रही थी। कुछ ही देर में नुसरत और असद भी आ पहुंचे थे। उनको शायद नूरी ने अपने मोबाइल से बाखबर किया था। उनके आने से मुझे काफी तसल्ली हो गई। नूरी ने एक खूबसूरत बच्चे को जन्म दिया था, जिसके माथे पर चांद सितारे का निशान इस कदर वाजे था कि पूरा अस्पताल अल्लाह अकबर के नारों से गूंज उठा था। चांद खुशबख्ती और सितारा रोशन ख्याली की अलामत समझा जाता है। सभी लोग उसके बच्चे को देखकर हैरान थे। मैंने एक नज़र बच्चे के चेहरे पर डाली तो उसे देखती रह गई। वो बेइंतहा खूबसूरत था। मैं नूरी को लेकर वापस लौट आई थी। बच्चे को देखकर मेरी नूरी से तमाम नाराजगी खत्म हो गई थी। असद अपने बच्चे से मिलने रोज ही चला आता। वो एक अच्छा इंसान था। वो नूरी और बच्चे का जिस तरह ख्याल रख रहा था, मुझे अंदाजा हो गया था कि वो अपने खानदान से कतई मुख्तलिफ था। उसके आने पर नूरी के चेहरे पर जो रौनक आ जाती, वो भी मुझसे ढकी छुपी ना थी। नूरी की तबीयत में बेहतरी आई तो मैंने असद को उसके साथ रुखसत करने की ठानी थी, मगर नूरी ने मेरे बगैर जाने से साफ इनकार कर दिया। वो चाहती थी कि मैं भी उसके साथ चलूं। वो मुझे अकेला छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। ऐसा मुमकिन ना था। मैंने उसे साफ साफ मना किया, मगर वो बाजिद रही। उसकी जिद में असद भी शामिल हो गया था। मैं अपनी बेटी और दामाद पर बोझ नहीं बनना चाहती थी, मगर नूरी की जिद देखकर मैं हैरान थी। जिद्दी तो वो शुरू से ही थी। अगर आप मेरे साथ नहीं जाना चाहती तो हम आपके पास इधर ही रह लेंगे, मगर आपको कहीं छोड़कर नहीं जाएंगे। असद के इशारे समझकर मैं हैरान थी। नूरी को रुखसत करके ले जाने के बजाय वो खुद ही अपना सामान बांधकर मेरे घर चला आया था। न जाने उसकी माँ क्या सोचती होगी। मैं नुसरत के बारे में सोचकर परेशान हो जाती। असद ने बेटे का किरदार बाखूबी निभाया था। वो नूरी के साथ साथ मेरा भी ख्याल करता और बहुत इज्जत और तकरीम से पेश आता। उसने बहुत जल्द मेरा दिल जीत लिया था। मैंने जल्दी उसे अपने दामाद के तौर पर कबूल कर लिया। अल्लाह ने मुझे सब कुछ नवाज दिया था। मैं अपने नवासे को देखकर खिल उठती। असद और नूरी को एक साथ खुश देखती तो नूरी के दादा के फैसले पर भी मुतमईन हो जाती। मैंने नुसरत की तरफ से भी दिल साफ कर लिया। वो अक्सर चली आती तो हम सहेलियां मिलकर अपने माजी को याद करते, जिसने मुझे अपनी बेटी की खुशियां देखना नसीब किया था।